फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है इस उम्मीद यकीन और दुआ के साथ कि आप जहां कहीं भी मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक हैं और खैर व खैरियत से हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुसूसी रहमतें आप पर साया फगन हैं और आपके दिन भले हैं, आपकी रातें भली हैं। ज़िंदगी में अगर किसी की कोई मुश्किलात हैं तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। ये भी मुस्तकिल नहीं होती और ये वक्त भी गुजर जाता है, लेकिन बात इतनी सी है कि हमें थोड़ा सा सब्र करना पड़ता है। बहुत से मसाइल ऐसे होते हैं कि हम जिनके हल की तलाश में अपना बहुत कुछ खो बैठते हैं, अपनी सेहत खो बैठते हैं, लेकिन हम इस बात पे गौर नहीं करते वो हल कहीं करीब ही इर्द गिर्द दाएं बाएं पड़ा होता है और यकीनन ये मामला हर इंसान के साथ है। आप अपने मसाइल का हल बेहतर निकाल सकते हैं। सियासत पे बात होगी और सियासत के को लेकर बहुत से अहम मामलात पे मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नंबर वन बात तो ये है कि जो आजम खान है, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी वजीर आजम के, साबिक वजीर आजम के इमरान खान के, आजम खान का जो बयान है अदालत के अंदर, क्या उसने इमरान खान को बचाने में मदद की है या वो बयान इमरान खान के लिए एक नई मुश्किल खड़ी कर गया है। लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो सुहेल साहब हैं, सुहेल महमूद साहब जो साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं, उनकी तरफ से जो स्टेटमेंट अदालत में दी गई है उसकी अहमियत क्या है। ये दोनों जो सेक्रेटरीज हैं, एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी साबिक और एक साबिक सेक्रेटरी खारजा, इनके बयानात में क्या तजाद है या एक जैसे हैं, ये वी लॉग के एंड में जाके मैं आपको बताऊंगा। अच्छी खबर पीटीआई वालों के लिए ये है कि सनम जावेद के जो लाहौर का हलका है उससे सुप्रीम कोर्ट ने कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए हैं और अब वो मरियम नवाज के मुकाबले में इलेक्शन लड़ेंगी। शौकत बसरा के कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं, परवेज इलाही के कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं और अब ये लग रहा है कि जो ये आज़ाद उम्मीदवार हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फ़ायदा ये है कि भले वो आज़ाद उम्मीदवार हैं, उन्होंने इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कबल अपने उम्मीदवारों के नाम अयां कर दिए थे और उनके इंतखाबी निशान भी अब सामने हैं। लेकिन देखते हैं कि बल्ले के बगैर क्या नताइज आते हैं और बल्ले के बाद क्या नताइज आएंगे, इस पर तो हम डिटेल गुफ्तगू करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी पंजाब में भरपूर कैंपेन करने के बाद आज शब वो कराची लौट जाएंगे और मरियम नवाज साहिबा भी निकली हैं। बुरे वाला में बड़ा ओवरवेलमिंग जलसा था मुस्लिम लीग नून का। नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया, उस खिताब में उन्होंने गिनवाया जो काम 2013 से लेकर 18 तक किए और खुद को पाकिस्तान की खुशहाली का जामिन करार दिया। मरियम नवाज ने दबे लफ्जों में, जब मंशूर नहीं आ रहा, बिलावल भुट्टो बार बार बात कर रहे थे, उसका भी जवाब दिया। लेकिन कल जो उन्होंने जवाब दिया था कि 15 साल हुकूमत करने वाले 15 मंसूबे ही गिनवा दें अपने सूबे में, वो सीधे सीधे तीर चला रही थी बिलावल भुट्टो पे। लेकिन बिलावल भुट्टो ने जो आके माहौल बनाया लाहौर में सियासत का, इंतखाबात का, वो इससे पहले नहीं था। NA 127 और ये बड़ा इंटरेस्टिंग हल्का है। जो आज़ाद ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी की पोजीशन यहां पर मुस्तहकम है बनिस्बत अता तारड़ के। बहरहाल अब देखते हैं 8 फरवरी को क्या निकलता है। लेकिन साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि ऑपरेशन गोल्डस्मिथ का बहुत ज्यादा चर्चा है और ये ऑपरेशन गोल्डस्मिथ कैसे लॉन्च किया गया है, इसका मकसद क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतालिक मैंने शुरू में बात की थी, उनके लिए कुछ नताइज तो हौसला अफजा आ रहे हैं, लेकिन मैंने ये खिलाफ रिवायत नहीं देखा कि जनाब आज जब उनके हक में फैसले आए हैं तो सुप्रीम कोर्ट की बल्ले बल्ले हो रही हो या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की बल्ले बल्ले हो रही हो। वैसे तो जिस दिन हक में फैसला आता है उस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, हमारे दोस्त बल्ले बल्ले कर देते हैं, लेकिन आज बल्ले बल्ले नहीं हुई है। लेकिन बड़ी अलार्मिंग बात यह है कि ऑपरेशन गोल्डस्मिथ क्या है और ऑपरेशन गोल्डस्मिथ के जरिए कौन कौन इस वक्त फेवर करना चाह रहा है पीटीआई के जो सरबराह हैं इमरान खान को। इमरान, आपको याद होगा कि पीटीआई ने तकरीबन अरबों डॉलर लगाए हैं, लॉबिंग फर्म उन्होंने हायर की। जब साइफर लहरा दिया हवा के दोष पे पब्लिक के सामने, उसके बाद अमेरिका से ताल्लुकात खराब हुए, अमेरिका की गुड लिस्ट से निकले, तो अरबों डॉलर लगाकर लॉबिंग फर्म्स हायर की गई थी। अब 2-3 इत्तलात आ रही हैं, जो रिपोर्ट्स हैं और जो इदारे ट्रांजैक्शंस को मॉनिटर करते हैं, जो फाइनेंशियल मैटर्स को मॉनिटर करते हैं, वो उनकी इंटेलिजेंसिया ये बताता है कि बड़े पैमाने पर जो फॉरेन अकाउंट्स हैं उनसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को जो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं या उनके सपोर्टर्स को फंड्स ट्रांसफर किए गए हैं और उन फंड्स की मदद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब अपना इलेक्शन कंटेस्ट करेगी। एक तो इंफॉर्मेशन ये है। दूसरी इंफॉर्मेशन ये है कि जो लॉबिंग फर्म्स हैं उनके जरिए अमेरिका को और इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट को ये बावर करवाया जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सरबराह हैं वो सबसे ज्यादा उनके खिदमतगार हैं,
اور ان کے اسٹیکس کو سب سے زیادہ انہوں نے سرو کیا ہے، اور اس میں جو دلیل وہ پیش کر رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ کا اس سے بڑا اسٹیک کیا ہو سکتا ہے کہ سی پیک جیسا منصوبہ 5 سال اس کا دوسرا مرحلہ ہم نے پاکستان میں شروع نہیں ہونے دیا، ہم نے کس طرح جو چین کا اسٹیک ہے اس کو ہرٹ کیا ہے، اور اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری پاکستان میں جو آنی تھی چین کی وجہ سے آ رہی تھی، ہم نے اس کو روکا ہے، اور اس سے بڑا اسٹیک کیا سرو ہو سکتا ہے۔ اب اس کو وہ دلیل کے طور پہ یہ لابسٹ امریکہ کی جو باڈیز ہیں، اتھارٹیز ہیں، ان کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپریشن گولڈ سمتھ کے ذریعے بڑے پیمانے پر جو کچھ انٹرنیشنل میڈیا، ویسٹرن میڈیا، اس پر آپ دیکھ رہے ہیں ویسٹرن میڈیا کا ویسے تو دوگلا معیار کہ کس طرح انہوں نے فلسطین کے معاملے پہ، غزہ کے معاملے پہ لابنگ کی ہے، انہوں نے ویسٹ کو، اسرائیل کو، امریکہ کو، اس بربریت کو، سفاکیت کو سپورٹ کیا ہے۔ اسی ویسٹرن میڈیا میں کچھ لوگ ہیں، کچھ نامہ نگار ہیں، کچھ تجزیہ کار ہیں، ان پہ انویسٹمنٹ کی گئی ہے۔ کچھ ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں بھی شاید کچھ لوگوں پہ انویسٹمنٹ کرنے کا منصوبہ ہے، اور یہ جو نامہ نگار ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے، ان کو ڈالرز پہنچا دیے گئے ہیں، اور اب یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ پروپیگنڈسٹ کے طور پر جو عمران خان کا نیریٹو ہے اس کا پرچار کریں گے۔ بہرحال یہ آپریشن گولڈ سمتھ ہے۔ اس آپریشن گولڈ سمتھ کے ساتھ ساتھ ایک پلان سی بھی ہے۔ پلان سی یہ ہے کہ الیکشن کے دن یا الیکشن سے 1-2 روز قبل ایک ایسا تنازعہ کھڑا کر دیا جائے کہ لوگ 9 مئی کو بھول جائیں اور یہ الیکشن متنازعہ ہو جائیں۔ ان تمام جہتوں پہ جو رپورٹس ہیں، انٹیلیجنسیا ہے، وہ یہ بتا رہا ہے کہ یہ کام ہو رہا ہے۔ اب کیا یہ رپورٹ ہونے کے بعد، پبلک میں آنے کے بعد اس پہ کام رک جائے گا یا اس پر کام مزید چلے گا؟ دوسرا، میں نے سائفر کے معاملے سے آپ سے کہا تھا کہ اعظم خان نے جو اپنی سٹیٹمنٹ دی ہے، سمپل سی بات یہ ہے کہ اعظم خان جب ان کی آڈیو لیک آپ دیکھیں تو جب وہ پرنسپل سیکرٹری تھے سابق وزیر اعظم عمران خان کے، تو اس وقت انہوں نے سائفر کے معاملے پہ حامی بری تائید کی اور اس وقت اپنی نوکری بچائی۔ اب جب اعظم خان پہ پریشر آیا ہے تو اعظم خان نے ایک سٹیٹمنٹ جو دی وہ ان کے خلاف دی اور کہا کہ سائفر اس کے بعد عمران خان نے واپس نہیں کیا، تو وہ اس وقت بھی اپنے آپ کو بچا رہے ہیں۔ لیکن سہیل محمود نے جو بات کی سیکرٹری خارجہ کے طور پہ، انہوں نے بڑا کلیئر یہ مشورہ دیا تھا اس وقت کے وزیر خارجہ کو اور وزیر اعظم کو کہ سائفر کو کسی صورت بھی پبلک نہیں کرنا چاہیے، اس سے جو ہمارے سفارتکار ہیں ان کو بہت چیلنج ہوگا، ہمارے سفارتی چینلز متاثر ہوں گے، پاکستان اور امریکہ کے تعلقات متاثر ہوں گے، پاکستان کے دیگر جو لینڈنگ ایجنسیز ہیں۔ ظاہر ہے اب آپ فیٹف کا معاملہ ہی دیکھ لیں کہ فیٹف نے کس طرح ہم سے کمپلائنس کروائیں، ہمیں ناک رگڑوایا اس نے، اور ریزن یہ ہے کہ فیٹف کے اندر ٹیکنیکل سے زیادہ وہ ایک پولیٹیکل باڈی ہے، اور اسی طرح کی باتوں کو بیس بنا کے سہیل محمود نے یہ سمجھانے کی کوشش کی تھی اس وقت کے وزیر اعظم کو، لیکن خیر انہوں نے 27 مارچ 2023 کو اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں جلسے میں وہ کاغذ کا ٹکڑا لہرایا، اس کے جو مندرجات ہیں وہ رکھ دیے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب یہ لہرا دیا گیا تو پھر اسد مجید جو ہیں اس وقت سفیر تھے امریکہ کے اندر پاکستان کے، انہوں نے آ کے بتایا، دوبارہ رابطہ کیا سیکرٹری خارجہ سے اور بتایا کہ اس پہ امریکہ میں تشویش پائی جاتی ہے۔ سوال یہ نہیں ہے کہ پاکستان امریکہ کا غلام تو نہیں ہے، پاکستان اپنی ایک انڈیپینڈنٹ خارجہ پالیسی بھی رکھتا ہے، لیکن بہت سے معاملات ایسے ہیں کہ آپ ایک سفارتی دستاویز کو اپنے پولیٹیکل مقصد اور اپنی حکومت بچانے کے لیے استعمال کر لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ایک نیریٹو بناتے ہیں، اور اس نیریٹو میں حقیقی آزادی، جہاد اور کیا ہم کوئی غلام ہیں، یہ سب باتیں رکھتے ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے IMF سے چھٹکارا کیوں نہیں دلوا دیا؟ آپ نے 2 نہیں 1 پاکستان جو بنانا تھا وہ کیوں نہیں بنایا؟ آج آپ عدالتیں رات کو کیوں کھلی ہیں؟ عدلیہ پہ بھی تنقید کرتے ہیں، آپ نے جوڈیشل فارمز کرنی تھی وہ کیوں نہیں کی ہیں؟ اور اس سارے معاملے نے جو الٹیمیٹ نقصان دیا ہے وہ پاکستان کو دیا ہے۔ یہ آپریشن گولڈ سمتھ ہے، یہ سائفر کہانی ہے، باقی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔